दोस्तों, जैसा कि हम पहले भी आप सबके लिए दिलचस्प, मालूमाती और सबक आमोज कहानियाँ लेकर आते हैं, बिल्कुल उसी तरह आज की ये कहानी सुनकर भी आप अपनी ज़िंदगी में एक पॉजिटिव चेंज लाने पर मजबूर हो जाएंगे। आप सबको हमारे चैनल खजीना टीवी में खुश आमदीद। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक बहुत ही खूबसूरत और हरे भरे गांव में हेनरी नाम का लड़का रहता था। हेनरी बहुत ही अक्लमंद और अच्छे अखलाक का मालिक था। वो सबसे मुस्कुरा कर मिलता और सबकी इज्जत भी करता, चाहे वो उससे छोटा हो या बड़ा। हेनरी के दोस्त बहुत कम थे जो उसके घर के आसपास ही रहते थे। हेनरी को अपने दोस्त बहुत पसंद थे और वो दिल से उनकी इज्जत करता था। लेकिन हेनरी के दोस्त उसके साथ अच्छा सलूक नहीं करते थे। वो हमेशा उसका मजाक उड़ाते और बात बात पर उसे ये महसूस करवाते कि वो उनसे कमतर है। इसके अलावा जब भी वो अपने दोस्तों के साथ कहीं बाहर घूमने जाता तो सब लोग उसके दोस्तों की बहुत इज्जत करते, लेकिन जब हेनरी की बारी आती तो कोई भी उसके साथ इज्जत से पेश नहीं आता था। सब लोग हेनरी को कमतर समझते थे और हर वक्त उसकी बेइज्जती करते थे। हेनरी का ताल्लुक एक बहुत ही गरीब घर से था, लेकिन हेनरी दिल का बहुत अमीर था। वो अपने दोस्तों को इस रवैये का कोई जवाब न देता, लेकिन अंदर ही अंदर उसे ये बात बहुत परेशान कर रही थी और वो हर वक्त इस सोच में रहता था कि आखिर लोग मेरी इज्जत क्यों नहीं करते। एक दिन हेनरी इसी परेशानी और सोच में अपने घर बैठा हुआ था। उसकी आंखों में आंसू थे और दिल बहुत बोझल था। इसीलिए वो गांव के नजदीक मौजूद एक नदी के किनारे पहुंचा और वहां बैठकर ऊंची ऊंची रोने लगा। रोते रोते हेनरी आसमान की तरफ भी देख रहा था और ऊपर वाले से ये शिकवा कर रहा था कि आखिर लोग मेरी इज्जत क्यों नहीं करते। क्या मैं इतना कमतर हूँ? मुझ में आखिर ऐसी क्या कमी है जिसकी वजह से सब लोग मेरी इज्जत नहीं करते। आज हेनरी बहुत ही परेशान था और वो मुसलसल रोए जा रहा था और ऊपर वाले से ऐसे ही सवालात करता जा रहा था। जब हेनरी रो रहा था तो उसको इस बात का बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि उसके पीछे एक आदमी खड़ा है और उसकी सारी बातें सुन रहा है। उस आदमी को हेनरी की ये सूरत हाल देखकर इस पर बहुत तरस आया और उसने उसे एक ऐसे बुजुर्ग के बारे में बताया जो गांव के नजदीक जंगल में तन्हाई में रहता था और बहुत से लोग उसके पास अपने मसाइल लेकर जाते थे। और उस आदमी के मुताबिक वो बुजुर्ग बहुत ही नेक और इबादत गुजार इंसान था। लोग उसके पास अपने मसाइल लेकर जाते जिनको वो बहुत ही आसानी से हल कर देता। हेनरी उठा, अपने आंसू पूंछे और उस आदमी का शुक्रिया अदा करने के बाद जंगल की तरफ चल पड़ा। जब हेनरी उस बुजुर्ग के पास पहुंचा तो उसने देखा कि वो बुजुर्ग अपनी इबादत में बहुत मसरूफ है और उसे अपने इर्द गिर्द की कोई खबर नहीं है। कुछ लोग पहले ही वहां उसके इंतजार में बैठे थे कि जब ये बुजुर्ग अपनी इबादत से फारिग हों तो उनको अपने मसाइल बताएं। हेनरी भी उन लोगों के पास जाकर बैठ गया और अपनी बारी का इंतजार करने लगा। कुछ देर के बाद वो बुजुर्ग अपनी इबादत मुकम्मल करके लोगों के पास आकर बैठ गए और एक एक करके सबके मसाइल सुनने लगे। वो जगह बहुत पुरसुकून थी। हर तरफ हरे भरे दरख्त थे, ठंडी हवा चल रही थी और जंगल की खामोशी में भी एक अलग सा सुकून था। जब हेनरी की बारी आई तो उस बुजुर्ग ने हेनरी से पूछा कि बताओ बेटा, कैसे आना हुआ। इस पर हेनरी अपनी जगह से उठा और उस बुजुर्ग के पास जाकर झुककर उन्हें सलाम किया और उसके बाद फूट फूट कर रोने लगा और कहने लगा कि मैं बहुत परेशान हूँ। मैं सबकी इज्जत करता हूँ और सबके साथ अच्छे सलूक से पेश आता हूँ, लेकिन सब लोग मेरी बहुत बेइज्जती करते हैं। कोई भी मुझे प्यार से नहीं बुलाता और सब लोग मुझे कमतर समझते हैं। जब भी मैं अपने दोस्तों की महफिल में किसी राय का इजहार करता हूँ तो मेरी बात को नजरअंदाज कर देते हैं और बाद औकात वो मेरा मजाक भी उड़ाते हैं। आप मुझे बताएं कि क्या मैं इतना ही बुरा हूँ? हेनरी की ये सब बातें सुनकर वो बुजुर्ग मुस्कुराए और हेनरी की तरफ देखकर बोले कि मेरे बच्चे, तुम फिर अब क्या चाहते हो? हेनरी ने जवाब दिया, मैं चाहता हूँ कि हर कोई मेरी इज्जत करे और मैं चाहता हूँ कि हर कोई मेरी बात को तवज्जो से सुने और मुझे कभी नजरअंदाज ना करे। हेनरी की इस बात पर बुजुर्ग ने जवाब दिया कि कोई भी किसी की बेइज्जती और तजलील नहीं कर सकता। कोई किसी को उस वक्त तक शर्मिंदा नहीं कर सकता जब तक कि आप लोगों को खुद इस बात की इजाज़त न दें। उस बुजुर्ग ने मजीद कहा कि लोग तुम्हारी तजलील इसलिए करते हैं क्योंकि ये तुम ही हो जिसने खुद को मजबूत और ताकतवर न बनाकर खुद को कमज़ोर बना लिया है। तुम एक ऐसी दुनिया में रहते हो जहां ज्यादातर लोग कमजोर और बेबसों को तंग करते हैं। मैं तुम्हें 5 ऐसे तरीके बताता हूँ जिनको अगर तुम अपनी जिंदगी में अच्छी तरह से लागू कर लो तो तुम इस परेशानी से निकल सकोगे और दोबारा कोई भी तुम्हारी तजलील नहीं करेगा और ना ही कोई तुम्हें नजरअंदाज करेगा।
سب سے پہلا طریقہ یہ ہے کہ لوگوں کو انکار کرنا سیکھو۔ اگر تم لوگوں کو خوش کرنے اور ان کی نظروں میں اچھا لگنے کے لیے ان سے اتفاق کرتے رہو گے تو ایسا کرنے سے تم اپنے آپ کو گرا رہے ہوگے۔ لوگ ایسے شخص کی قدر نہیں کرتے جو ہر کسی کی بات مان لیتا ہے اور لوگوں کو انکار نہیں کر سکتا۔ ایسے لوگ اپنی عزت نفس کھو دیتے ہیں اور اس سے دوسرے شخص کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ تمہارا اپنا کوئی خیال نہیں ہے یا پھر تمہاری کوئی رائے نہیں ہے۔ لوگوں کی ہر بات سے اتفاق کرنے کے نتیجے میں لوگ تم سے تمہاری رضامندی پوچھنا چھوڑ دیتے ہیں اور ان کو یہ لگتا ہے کہ تم تو ہر بات پر اتفاق کر ہی لیتے ہو۔ اسی لیے ہر بات پر بغیر سوچے سمجھے ہاں کرنے سے پہلے ایک دفعہ خود سے پوچھ لینا چاہیے کہ کیا میں یہ کام واقعی کر سکتا ہوں یا نہیں، یا میں اس بات سے واقعی اتفاق کرتا ہوں یا نہیں۔ دوسری عادت یا دوسرا طریقہ جو اب میں تمہیں بتانے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ تمہیں ہر بات پر شکایت کرنا چھوڑنا ہوگی، کیونکہ ہر انسان کو اپنی زندگی میں پہلے سے ہی کوئی نہ کوئی مسئلہ درپیش ہوتا ہے، لیکن کوئی بھی اس شخص کو پسند نہیں کرتا جو ہر وقت اپنی پریشانیوں کی شکایت کرتا ہے اور روتا رہتا ہے۔ لوگوں کو کسی ایسے شخص کی ضرورت ہوتی ہے جو انہیں ہنسا سکے، انہیں اچھا محسوس کرا سکے، ان کے دماغ کا بوجھ ہلکا کر سکے اور انہیں تھوڑی دیر کے لیے ان کی پریشانیوں سے دور کر سکے۔ اس لیے جو شخص ہمیشہ اپنی پریشانیوں کا رونا روتا رہتا ہے، لوگ اس سے دور جانا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد اس بزرگ نے ہنری کو لوگوں کی عزت کرنے کا تیسرا سبق یہ دیا کہ ہمیشہ لوگوں کے لیے دستیاب نہ رہو، کیونکہ اگر آپ ہمیشہ ہر کسی کے لیے دستیاب رہیں گے تو لوگ آپ کی عزت کرنا چھوڑ دیں گے اور لوگ آپ کو ردی کی ٹوکری کا ٹکڑا سمجھنے لگیں گے، یعنی کہ آپ کی کوئی عزت نہیں رہے گی۔ جب ہم اپنی زندگی میں کسی کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں تو ہم اس شخص کی زندگی میں اپنی عزت اور اہمیت کھو دیتے ہیں۔ ہمیشہ یاد رکھو کہ اس دنیا میں جو کم میسر ہے وہ قیمتی ہے اور جو زیادہ میسر ہے اس کی کوئی قیمت نہیں۔ اس کے بعد چوتھا سبق جو اس بزرگ نے ہنری کو دیا وہ یہ تھا کہ ہمیشہ اپنی بات پر اور اپنے وعدے پر پورا اترو۔ ہمیشہ یاد رکھو کہ کوئی بھی کسی غیر ذمہ دار اور بے ایمان شخص کو پسند نہیں کرتا۔ اگر تم چاہتے ہو کہ لوگ ہمیشہ تمہاری عزت کریں اور تمہاری قدر کریں تو کبھی کسی سے جھوٹے وعدے اور جھوٹی باتیں نہ کرنا۔ وہ شخص جو ہمیشہ اپنے وعدے پر پورا اترتا ہے اور کبھی جھوٹ نہیں بولتا تو لوگ اس کی خوب عزت کرتے ہیں۔ اس کے بعد وہ بزرگ کچھ دیر کے لیے رکے اور بولے، میرے بیٹے، عزت پیدا کرنے میں برسوں لگ جاتے ہیں، لیکن ہم اپنی چھوٹی چھوٹی غلطیوں اور بری عادتوں کی وجہ سے اسے آسانی سے کھو دیتے ہیں۔ یہ بھی ایک بہت بڑی وجہ ہے جس کی وجہ سے لوگ ہماری عزت کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ ہنری کو یہ 4 قیمتی سبق دینے کے بعد اس بزرگ نے ہنری کو 5واں اور آخری سبق یہ دیا اور بولے، میرے بچے، اس دنیا اور معاشرے میں ہماری رسوائی کی سب سے بڑی وجہ ہماری غربت ہے۔ اس دنیا میں غریب آدمی کا نہ کوئی دوست ہے اور نہ کوئی رشتہ دار، اس لیے تم اپنے اندر کوئی ایسی خوبی پیدا کرو یا کوئی ایسا ہنر سیکھو جس کی وجہ سے تم اس غربت سے نکل سکو، اور یقیناً جو محنت کرتا ہے کامیابی اسے ضرور ملتی ہے۔ اس کے بعد وہ بزرگ چپ ہو گئے اور ہنری کے سر پر ہاتھ رکھ کر اسے بہت ساری نیک دعائیں دیں تاکہ وہ دوبارہ اپنی زندگی میں ان پریشانیوں کا سامنا نہ کر سکے۔ ہنری کو الوداع کہنے کے بعد وہ بزرگ دوبارہ عبادت میں مصروف ہو گئے۔ ہنری کھڑا ہوا اور دوبارہ اس بزرگ کے سامنے عزت سے جھک گیا اور سلام کرنے کے بعد وہاں سے نکل پڑا۔ اس کے بعد ہنری نے ان بزرگ کے بتائے ہوئے 5 طریقوں پر چلنا شروع کر دیا اور کچھ ہی دنوں میں ہنری کی زندگی میں تبدیلی آنا شروع ہو گئی۔ اب ہنری کے دوست اس کی عزت کرتے، اس کی بات کو اہمیت دیتے اور اس کا مذاق بھی نہیں اڑاتے تھے۔ ہنری ان 5 عادتوں کو اپنا کر بہت خوش تھا اور اپنی زندگی بہت سکون کے ساتھ گزارنے لگا۔ دوستو، اگر آپ بھی اپنی زندگی میں ایسی پریشانیوں کا شکار ہیں تو ان 5 عادتوں کو اپنا کر دیکھیں، آپ کی زندگی میں بھی یقیناً ایک مثبت تبدیلی آ جائے گی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ ان 5 قیمتی عادات کو ضرور شیئر کیجیے گا۔